बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। चौधरी खबरों के अंदर हैं। लोग कह रहे हैं कि वो असेंबलियां नहीं तोड़ेंगे, इमरान खान के साथ दो नंबरी करेंगे। वो खबरें अपनी जगह पे। चौधरियों के दरमियान सुलह कौन करवा रहा है? चौधरी शुजात हुसैन ने क्या वाकईतन कह दिया है कि उनकी चौधरी परवेज इलाही से कोई नाराजगी नहीं है? और इस खास टाइम के ऊपर ये गुफ्तगू करना है, इसका क्या मकसद हो सकता है? और क्या मुल्क के अंदर वाकईतन मुआशी इमरजेंसी, फाइनेंशियल इमरजेंसी लगने जा रही है? और अगर ये हुआ तो आपकी मेरी जिंदगी में क्या फर्क पड़ेगा? और ऐसा क्या काम गवर्नमेंट करने जा रही है जिससे लग रहा है कि पैनिक की सिचुएशन? और उसके बाद शहबाज शरीफ का पुतला नजर आतिश किया गया है। ये कश्मीर के अंदर हुआ है। क्या पाकिस्तान की तारीख में पहले भी ऐसा हुआ? और अरशद शरीफ साहब की वालिदा किसका नाम लेना चाहती हैं? ये इंपॉर्टेंट खबरें हैं, कुछ और भी हैं, लेकिन मैं आगाज में सबसे पहले अरशद शरीफ साहब के हवाले से गुफ्तगू करना चाहता हूं। चूंकि कल आप जानते हैं कि उनकी एफआईआर दर्ज करने के ऊपर पेशरफ्त हुई, एफआईआर दर्ज हो गई, लेकिन एफआईआर जाहिर बात है जिन्होंने दर्ज करनी थी वो कर ली, लेकिन कैसे दर्ज करनी थी वो भी अपनी मर्जी से। अंदाजा इस बात से कर लें, अरशद शरीफ साहब की जिंदगी में 16 एफआईआर उनके खिलाफ दर्ज हुई। उसमें कमोबेश मुदई एक ही है जो सामने नहीं आता, लेकिन उनकी जिंदगी के बाद भी, उनकी शहादत के बाद भी एफआईआर दर्ज करना चाहते हैं अरशद शरीफ के ऊपर, लेकिन फिर अपनी मर्जी का मुकदमा करना चाहते हैं जैसे जिंदगी में करना चाहते थे। तो ये सिलसिला चलेगा नहीं, ये इंसाफ देना पड़ेगा। खबर इस वक्त यह है कि सारे मामले का जनरल बाजवा से क्या ताल्लुक है। मैं हरगिज ये नहीं कह रहा। रात को मेहर बुखारी साहिबा ने रऊफ क्लासरा के शो में बैठ के कुछ ऐसी बातें की हैं जो बहुत दर्दनाक है। मेहर बुखारी साहब ने बताया है, बुखारी साहिबा ने, कि अरशद शरीफ साहब की जो वालिदा हैं रिफत आरा साहिबा, वो जनरल बाजवा समेत कुछ और नाम नॉमिनेट करना चाहती हैं। शायद यही वो वजह है जिसकी बुनियाद के ऊपर उनको मुद्दई नहीं बनाया गया। हो सकता है उनको कांटेक्ट किया गया हो या उनको कहा गया हो और उनकी एफआईआर की किसी कॉपी के बाद बहुत सारे लोग घबरा गए हों। यहां तक बात नहीं है, उनकी जो पहली अहलिया हैं उन्होंने भी रात को मारिया मेमन के शो में गुफ्तगू की है और उन्होंने कहा है कि अरशद शरीफ साहब की वालिदा को इस बात का अंदाजा है कि उन्होंने क्या नाम लेना है और क्या नाम नहीं लेना, जिसका मतलब यह है कि शहीद की वालिदा ये चाहती हैं कि एफआईआर उनकी मर्जी और उनकी मंशा के मुताबिक हो। इसके सेम टाइम के ऊपर कोई और है जो चाहता है कि वो अरशद शरीफ की वालिदा की मुद्दयत में उनकी मर्जी के मुताबिक एफआईआर ना हो। और उसकी एक मिसाल पुलिस को ये जो शय मिली है कि अपनी मुद्दयत में उसके वारिसों के होते हुए, एक वैलिड कानूनी वरसा के होते हुए मुद्दई बनने की, उसकी मिसाल वजह यह है कि जब इमरान खान साहब के ऊपर हमला हुआ तो पुलिस ने अपनी मुद्दयत में मुकदमा दर्ज कर लिया, मुद्दई के होते हुए। सुप्रीम कोर्ट ने कुछ नहीं किया। अब देखना यह है कि आज सुप्रीम कोर्ट का रद्देअमल इसके ऊपर क्या होता है। सुप्रीम कोर्ट इस मामले को टेकअप कैसे करती है, और अगर अरशद शरीफ साहब की वालिदा सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई तो क्या बेंच उनको सुनने की हिम्मत करेगा? जिसका बेटा इस दुनिया से चला गया और जिस बेदर्दी के साथ भेजा गया, हम अभी तक उस तकलीफ से निकल नहीं पा रहे, जिस तरह से पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाने वाला है। तो मेरा ख्याल यह है, कानूनी माहिरीन भी यही कह रहे हैं, रात को एतजाज एहसन साहब भी कह रहे थे कि पुलिस कौन होती है अपनी मर्जी का मुकदमा दर्ज करने वाली। लेकिन चूंकि ये मुल्क आम लोगों का मुल्क नहीं है, ये ताकतवरों का मुल्क है। अब जरा इस सारे मामले से निकलते हुए सियासत की तरफ आपको लेके जाना चाहता हूं। आप जानते हैं कि चौधरी परवेज इलाही और चौधरी शुजात हुसैन के हमने सुना था कि कता ताल्लुकी हो गई है, दोनों के रास्ते जुदा हो गए हैं। चौधरी परवेज इलाही ने इंटरव्यू के दौरान बताया, जो उन्होंने हम न्यूज के ऊपर दिया था, कहा कि देखें जुमा जो आखिरी गुजरा है वो भी चौधरी शुजात हुसैन के साथ पड़ा है, इकट्ठे पड़ा है, तो बच्चों की लड़ाई ज्यादा है, बड़ों का कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। रात को चौधरी शुजात साहब जो हैं वो हामिद मीर के शो में बैठे हुए थे, वहां पे उन्होंने जरा एक और ग्राउंड सेट किया। अब आपने ये जो सारा मामला है इसको मौजूदा तनाजुर के अंदर, और ये जो इमरान खान की असेंबलियां तोड़ना और गवर्नमेंट गिराना और चौधरी, अब दोबारा से आपको नजर आएगा। रात को चौधरी शुजात साहब ने
یہ کہا ہے کہ ان کی کوئی کسی قسم کی جو تعلقات ہیں وہ بالکل ٹھیک ہیں. کیا کہتے ہیں کہ انہوں نے بتایا کہ جناب وہ راستے جدا نہیں ہوئے تھے, بس تعلقات تھوڑے گڑبڑ تھے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ایک ہی تھے. جب راستے جدا نہیں ہوئے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ایک ہی تھے اور ان کے مطابق تعلقات بالکل ٹھیک ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی انکشاف کیا کہ انہوں نے عمران خان کو بھی کہا تھا کہ میں آپ کے لانگ مارچ میں بھی شریک ہوں گا, لیکن میں نے ایک مطالبہ رکھا تھا اور مطالبہ یہ تھا کہ جی آپ لانگ مارچ کا جو ایجنڈا نمبر 1 ہے یا آئٹم نمبر 1 ہے وہ آپ مہنگائی کو رکھیں تو میں اس کے اندر بھی شریک ہو جاؤں گا. چلے اگر آپ دوبارہ سے ہونا چاہتے ہیں تو ہم نے تو سنا تھا کہ یہ خاندان بڑے ظرف والا ہے, بڑی روایات والا ہے, زبان کا پاس رکھتے ہیں, تعلقات نبھاتے ہیں. مونس صاحب بھی ہر تقریر کے اندر یہ بات کرتے ہیں. تو یہ گھوڑا اور یہ میدان پتہ چل جائے گا اگر آپ کے تعلقات کسی کو, جو کام شریفوں نے آپ کو عزت دی, عمران خان نے وہ عزت آپ کو دی ہے. اگر آپ ڈاج کرنا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے, لیکن عمران خان کل جب ملاقات ہوئی تو ان سے یہ پوچھا تھا کہ چوہدری صاحب بار بار گفتگو کریں, آپ کیوں نہیں جواب دے رہے؟ تو انہوں نے کہا تھا کرکٹ کے اندر ایک ٹرم ہوتی ہے ویل لیفٹ. جب ایک بال آتا ہے تو اگر آپ اس کو اچھے طریقے سے جانے دیتے ہیں بس, تو ان کا وہ ہم بال لیفٹ کر رہے ہیں تاکہ وہ گیند گزر جائے اور کوئی ڈیمیج نہ کرے. شہباز شریف نے جو کچھ کیا کشمیر کے اندر آپ جانتے ہیں, سردار تنویر الیاس کا, پھر سینٹورس مال بھی اور سارا کچھ آپ جانتے ہیں. گزشتہ روز کیا ہوا ہے؟ گزشتہ روز کشمیر کے اندر شہباز شریف کے پتلے کو نظر آتش کیا گیا ہے اور کشمیر کے اندر شہباز شریف کے خلاف احتجاج کیا گیا ہے. یہ کبھی ایسا نہیں ہوا, لیکن انڈین میڈیا ان خبروں کو بہت ہوا دے رہا ہے. اب آپ اس کا اگر ذمہ دار تحریک انصاف کو, اور جس طرح تارڑ نے پریس کانفرنس کی ہے, وہ ٹھہرانا چاہتے ہیں تو آپ کی مرضی ہے, لیکن اس کے رسپانسیبل وہ لوگ ہیں جنہوں نے آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کو وہاں انوائٹ نہیں کیا, تقریر کا موقع نہیں دیا, ان کو انٹر نہیں ہونے دیا. اور وہ کن چکروں میں مصروف ہیں؟ وہ نواز شریف کی واپسی کے اندر. اب خبریں یہ ہیں جی نواز شریف صاحب واپس آئیں گے, فیصل واوڈا والا جو کیس ہے اس کو بنیاد بنا کے تاحیات نااہلی ختم کروائی جائے گی, جو میں بار بار آپ کو بتا چکا ہوں. اگلی خبر یہ آئی ہے کہ شاید وہ سیدھے جیل ہی جائیں, لیکن جیل جا کے بھجوا کے ان کو کورٹ سے کلین چٹ دلوائی جائے گی, پھر جیل سے ایک ہیرو کے طور پہ نکالا جائے گا اور یوں اس کا مومنٹم بلڈ کرنے کی کوشش کی جائے گی تاکہ الیکشن کے اندر ہم یہ بھی کہہ سکیں کہ نواز شریف صاحب آ گئے ہیں اور ہم یہ تاثر بھی دے سکیں کہ ہیرو ہے, اور یوں ہم اپنی مہم کا. لیکن ظاہری بات ہے آپ کا مقابلہ عمران خان سے ہے, اتنا آسانی سے نہیں ہوگا. اور حالات کیسے ہیں؟ حالات اس قسم کے ہیں کہ ملک کے اندر بتایا گیا ہے کہ ایک ورکنگ پیپر بنایا جا رہا ہے جس کو معاشی ایمرجنسی سے لوگ تعبیر کر رہے ہیں کہ آپ کاروبار کے ٹائم کو لمیٹڈ کر دیں گے, ایون کچھ اور پابندیاں لگا دی جائیں گی. یعنی چیزوں کو بتایا گیا ہے کہ ڈالر کی جو کھپت ہے اس کو بچایا جانا مقصود ہے. حالات کیا ہیں میں آپ کے سامنے سینئر صحافی کامران خان صاحب کا ایک ٹویٹ رکھنا چاہتا ہوں. کامران خان صاحب نے رات کو ایک ٹویٹ کیا, اس ٹویٹ کے اندر وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں جناب ڈار صاحب رحم فرمائیں, خبر آئی ہے اسٹیٹ بینک کے پاس ڈالرز نہیں ہیں. کراچی بندرگاہ پر پھنسے 250 کنٹینرز پیاز, 63 کنٹینرز لہسن, 104 کنٹینرز ادرک کلیئر ہو سکیں. اب ان اشیاء کی قیمتیں آسمان کی جانب گامزن ہیں. زر مبادلہ کی کمیابی, ضرورت بھر دواؤں کے خام مال, میڈیکل مصنوعات کی کمی کا بھی باعث ہے, قیمتیں بھی بڑھیں گی. اور رات کو وزارت خزانہ نے باقاعدہ طور پہ اعلامیہ جاری کر کے کہا کہ معاشی ایمرجنسی لگانے کی خبریں بے بنیاد ہیں اور یہ خاص قسم کا ایجنڈا پھیلایا جا رہا ہے. یہ افواہیں اور مارکیٹ کے اندر انسٹیبلٹی کریٹ کرنے کی کوشش ہے. اتنا ہی اچھا ہے تم ایل سیز کھول دیں, کنٹینرز کلیئر کرا دیں, مارکیٹ میں سب کچھ ہوگا. اور کل وجاہ سعید خان جو اینکر نے بتایا, مجھے کچھ حاضر سروس فوجیوں نے کہا تھا کہ ساکھ ڈار نے میں کہا ہوا ہے کہ میں آؤں گا تو ڈالر 200 روپے سے نیچے لے آؤں گا. ڈالر 200 نیچے آ گیا, اس کا فیصلہ آپ خود کر لیجئے. 3 سالوں میں 73 ارب ڈالر, 73 بلین ڈالرز آپ نے پے کرنے ہیں. حکومت گرائی ہے. خان صاحب نے کل ایک بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ بولا. وہ کہنے لگے کہ صرف فوجی حکومتوں میں ایسا ہوتا تھا کہ گروتھ ریٹ اس لیول پہ جاتا تھا جب امریکن ڈالرز آتے تھے. یہ پاکستان کی پہلی ڈیموکریٹک گورنمنٹ تھی جہاں پہ اس لیول پہ گروتھ ریٹ لائی, اس کو آپ نے گرایا. تو آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.